शालोम एंड वेरी गुड इवनिंग फ्रेंड्स एंड फैमिली। कैसे हैं आप सब? और उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक होंगे, हंसते मुस्कुराते आप सभी तमाम अपनों के साथ मौजूद हैं और हम भी आप सबके साथ अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस वक्त में इस लाइव सेशन में मौजूद हैं सबरीना कंवल ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से। मुझे कहते हैं सबरीना कंवल और आप इस खुशगवार मौसम में, खुशगवार शाम में मौजूद हैं और होपफुली कि आपका आज का दिन बहुत अच्छा गुजरा होगा और जितने भी काम आपने आज के दिन के हवाले से सोच रखे होंगे उनको आप बखूबी सरअंजाम दे पाए होंगे। हमारी नेक तमन्नाएं, दुआएं हमेशा आपके साथ रहती हैं और इस बात की उम्मीद भी होती है कि आप जब भी जो काम करें वो बहुत अच्छे से, कामयाबी से हमकिनार किया जाए, क्योंकि आप खुदा के चुने हुए लोग हैं। आप खुदा के हाथ के नीचे रहते हैं, उसका मंसूबा आपकी ज़िंदगी के लिए है और वो आपके साथ है। तो जब वो आपके साथ है तो कोई भी सिचुएशन, कोई भी हालात, कोई भी इंसान आपके ख़िलाफ़ क्यों कर या फिर कैसे हो सकता है। तो जब वो आपके साथ है तो आपके सभी काम खैर आफियत से पाए जाएंगे और पाए जा सकते हैं। फ़क्त आपको उसके साथ रहना है। आज है 22 अगस्त सन 2020 और दिन है हफ्ता का, वीकेंड है, एंजॉय कर रहे होंगे और कल के दिन के हवाले से बहुत अच्छी प्लानिंग भी कर रखी होगी, क्योंकि संडे इज़ अ फन डे, तो फ़न को प्लान करना पड़ता है और करना भी चाहिए, क्योंकि छुट्टी होती है, तमाम तर फैमिली घर पर मौजूद होती है। तो ऐसे में बहुत अच्छा कुछ प्लान होना चाहिए, अच्छे खाने बनाने चाहिए, आउटिंग का प्लान बना लें या कुछ भी। एक हेक्टिक रूटीन के बाद एक इंजॉयमेंट का दिन होना चाहिए ज़रूर, ताकि आप रिलैक्स हो सकें, वार्म अप हो सकें नए आने वाले हफ्ता के लिए, ताकि आप फिर उसी से हेक्टिक रूटीन में से गुजरने के काबिल हो सकें। सो रोही खान हमारे साथ हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। शालोम सबरीना। शालोम रोही, कैसी हैं आप? सानिया राही जय मसीह की कह रही हैं। जय मसीह की सानिया, आप सब के लिए मेरी दुआएं हैं कि आप ऐसे ही हंसते मुस्कुराते रहें। बर्नार्ड शाह गुड इवनिंग कह रहे हैं एंड गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस टू यू टू। ऐसे ही तमाम सभी अपनों के साथ हमेशा रहें और खुदा उनके नाम को इज़्ज़त और जलाल देते रहें। अपने बदनों से खुदा उनके नाम को इज़्ज़त और जलाल दें, क्योंकि आप अब कीमत से ख़रीदे गए हैं। सो ज़रूर है कि खुदा ही का जलाल आपकी बदनों से, आपके काम और कलाम से ज़ाहिर हो। आज हमने जो आपसे सवाल किया था वो ये था कि हम चूँकि बात कर रहे हैं उस दौर की जो ग़ुलामी का दौर था, मिस्री ग़ुलामी का दौर बनी इसराइलियों पर, और खुदावंद ने जब अपने लोगों को, बनी इसराइल को मिस्री ग़ुलामी से रिहाई बख्शनी थी, तो खुदावंद ने एक पूरा सेटअप प्रोवाइड किया, एक लीडर मुकर्रर किया कि जिसकी क़ियादत में बनी इसराइली मिस्र से कूच कर सकें। तो भी वहाँ पर जो मिस्र में फ़िरौन जो हाकिम थे, जो बादशाह थे, वो उनको जाने देना ना चाहते थे कि ये लोग यहाँ से जाएं। तो भी एक बहुत देखते हैं हम कि किस तरह से खुदावंद ने अपने जलाल भरे हाथ से, अपने ज़ोरावर बाजू से वहाँ से बनी इसराइलियों को निकाला। तो सवाल आज आपके लिए यह था कि मिस्रियों पर आने वाली 10 आफात, यानी कि उन 10 आफात के ज़रिए से बनी इसराइली वहाँ से निकाले गए, तो उन आफात का आना खुदा की तरफ से तय था और वो उन पे ज़ाहिर करना था कि बनी इसराइल में एक ही खुदावंद है और वही हाकिम कुल हैं, वही इख्तियार कुल हैं, वो लामहदूद हैं। और जब ये हुआ तो उन 10 आफात में से ऐसा हुआ कि कुछ वक्त तो फ़िरौन ने खुद अपने दिल को सख्त किया, लेकिन कुछ बार में ऐसा हुआ कि खुदावंद ने फ़िरौन के दिल को सख्त किया ताकि वो बनी इसराइलियों को जाने ना दे। तो सवाल यही था कि कितनी बार फ़िरौन ने खुद अपने दिल को सख्त किया था। तो इसका जवाब आज आपने खुद देना था, क्योंकि हमने आपसे कल भी कहा था कि इसका स्पेसिफिक रेफरेंस हम नहीं दे पाएंगे। आपको खुद तमाम तर वाक़यात को पढ़ के काउंट करना होगा उस सारे बार को कि कितनी बार खुदा ने दिल सख्त किया था और कितनी बार फ़िरौन ने। तो सही जवाब था जी 6 बार। 6 बार फ़िरौन ने खुद अपना दिल सख्त किया था और 4 बार ऐसा हुआ कि खुदावंद ने अलाउ किया उसका दिल सख्त हो। और ऐसा क्यों हुआ, ये इस पर अभी हम बात करने जा रहे हैं। सो जब हम बात करते हैं या जब भी हम सुनते हैं, पढ़ते हैं लफ्ज़ खुदा को, तो हमारे जहन में एक ही चीज़ आती है, लामहदूद। ठीक है। और खुदावंद की सफ़ात में ताकत, ज़ोर, इख्तियार, ला तब्दील, रहीम, शफ़क़त, एंडलेस पावर, वाहिद, हाकिम आला, इख्तियार कुल और फाइनल अथॉरिटी,
یہ ساری چیزیں ہم خدا کے نام کے ساتھ دیکھتے ہیں، جوڑتے ہیں خدا کی ذات کے ساتھ، کیونکہ یہ ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پرانے نظام میں جو بادشاہت کا نظام تھا، اس میں جو سلطنت سنبھالنے والا ہوتا تھا وہ بھی خود کو آل اینڈ آل سمجھتا تھا، یعنی کہ خود کو زمینی خدا سمجھتا تھا کہ میں ہی فائنل اتھارٹی میں ہوں، میرے پاس اختیار ہے اور میں جیسا چاہوں میں کر سکتا ہوں۔ تو دوسرے الفاظ میں ایگزیکٹلی ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو سلطنت کا بادشاہ ہوتا تھا، بادشاہ جس کے قبضہ میں ہوتی تھی، جس کے ہاتھ میں ہوتی تھی، وہ خود کو زمین کا خدا مانتا تھا، اس ایریا کا جس میں وہ حاکم تھا، جس میں اس کے اختیار کو رکھا گیا تھا۔ تو اسی طرح سے جب ہم فرعون کو دیکھتے ہیں کہ وہ بنی اسرائیلیوں کو جانا نہیں دینا چاہتا تھا، اور اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ اس کو مفت میں غلام ملے ہوئے تھے، بہت سے ایسے کام جو وہ چاہتا تھا ان پر جیسے چاہتا تھا حکومت کرتا تھا، اور بہت سے ایسے کام سخت محنت مشقت والے جو بیگار میں بنی اسرائیلیوں سے لیے جاتے تھے۔ اگر وہ بنی اسرائیلیوں کو جانے دیتا تو پھر وہ سارے کام کس نے کرنے تھے؟ کیونکہ ہم نے ابھی جانا کہ خدا کی ذات کے ساتھ ہم رحیم کو بھی دیکھتے ہیں، رحم کرنے والا، یعنی کہ خدا رحم کرنے والا ہے۔ اور ایک طرح سے ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ فرعون بھی اپنی رعایا کے لیے رحم کو چاہ رہا ہے، کیونکہ اگر بنی اسرائیلی چلے جاتے ہیں تو جتنے وہ سخت محنت کے کام، مشقت، جو سخت سے سخت اور بگاڑ لینے والے کام ہیں، وہ بنی اسرائیلیوں کے جانے کے بعد خواہ مصریوں کو کرنے پڑتے۔ تو وہ اس میں یہ بھی دیکھ رہا ہے کہ اگر وہ بنی اسرائیلی کو اتنا سلائٹلی اسموتھلی جانے دے گا تو وہ سارے کام مصریوں پر آ جائیں گے، جو کہ وہ نہیں چاہتا تھا، کہ وہ چاہتا تھا کہ میرے لوگ آرام میں رہیں، وہ ایک شاہانہ لائف جئیں، اور لیکن ہمیں یہ غلام بھی ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ تو اس لیے وہ بنی اسرائیلیوں کو جانے نہیں دینا چاہتا تھا۔ اور اس عمل میں ہم دیکھتے ہیں کہ فرعون کی ہمیں نفرت بھی نظر آتی ہے، تعصب بھی نظر آتا ہے، جلن، غصہ، ہر طرح کی وہ اپنے قوم کے لیے بوجھ بھی رکھنا چاہتا ہے کہ نہیں، مجھے یہ بیگار میں کام لینے کے لیے غلام چاہیے ہی چاہیے۔ تو اس وجہ سے بھی وہ خدا ان کو وہ بنی اسرائیلیوں کو جانے نہیں دینا چاہتا تھا، باوجود اس کے کہ اس نے خدا کے ہاتھ کو ان لوگوں پر دیکھا تھا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کہیں بھی جائیں، کہیں بھی رہیں، تو بھی فائنلی اپنا گھر اپنا ہوتا ہے، اپنے گھر میں ہی آ کر ہم سکون محسوس کرتے ہیں، جہاں ہماری مرضی ہوتی ہے، آزادی ہوتی ہے، اطمینان ہوتا ہے۔ اور ایسے ہی نہیں کہا جاتا کہ اپنا گھر جنت کی مثال ہوتا ہے۔ اور خداوند نے بنی اسرائیلیوں کے آہ و نالا کو سنا، اس رونا کو دیکھا، اس غلامی کو دیکھا، اس سخت محنت مشقت کو دیکھا جو بیگار میں، یعنی کہ منہ میں کڑا کر، غصہ کر کے مصری بنی اسرائیلیوں سے لیتے تھے۔ وہ سب جب خداوند نے دیکھا تو خداوند ان کو اپنا ملک، اپنا گھر، اپنی جگہ پرووائڈ کرنا چاہتے تھے، جہاں بنی اسرائیلی، خدا کے لوگ، خدا کے چنے ہوئے لوگ اس جگہ میں رہ سکے۔ اور وہ جگہ جہاں پر خداوند ان کو لے جانا چاہتے تھے وہ سپر بلیسڈ تھی، کیونکہ وہاں پر خداوند نے بارہا جب پرومس لینڈ کا، اس وعدہ کی سرزمین کا ذکر کیا، تو خداوند نے کہا کہ میں وہاں بنی اسرائیلیوں کو لے جانا چاہتا ہوں جہاں دودھ اور شہد بہتا ہے۔ سو یہ خداوند کا الٹیمیٹ پلان تھا بنی اسرائیل کے لیے، لیکن فرعون اس میں چونکہ ویلن کا کردار ادا کر رہے تھے اور جانا نہیں دینا چاہتے تھے، تو اس میں کافی زیادہ ان فرعون کو مصیبتوں کا سامنا کرنا بھی پڑا، تو بھی اس نے بارہا اپنے دل کو سخت کیا، اور وہ اس بات پر نہ آیا کہ وہ سلائٹلی اسموتھلی بنی اسرائیلیوں کو جانے دیں۔ اچھا جی، روحی خان نے بلیسنگز چاہی، نبیلہ سہیل ہمیں جوائن کر چکی ہیں۔ گڈ ایوننگ سسٹر، گڈ ایوننگ نبیلہ، تھینک یو آپ کے یہاں آنے کے لیے، ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کی قدرت جو ہے وہ ہماری کمزوریوں میں پوری ہوتی ہے، اور وہ کس طرح سے ہوتی ہے کہ جب ہم یوحنا کی انجیل، یعنی کہ یوحنا رسول کی معرفت لکھی گئی یسوع مسیح کی انجیل کے 9ویں باب کو دیکھتے ہیں، تو وہاں پر یسوع مسیح سے سوال کیا گیا تھا ایک اندھے کو دیکھ کر کہ کیا اس اندھے نے گناہ کیا، کیا اس نے گناہ کیا یا اس کے ماں باپ نے گناہ کیا جو یہ اندھا پیدا ہوا؟ لیکن یسوع المسیح نے جواب دیا کہ نہ تو اس نے گناہ کیا اور نہ ہی اس کے ماں باپ نے، بلکہ یہ اس لیے اندھا پیدا ہوا
हुआ कि खुदा के काम इसमें ज़ाहिर हों। सो खुदावन ने इसलिए भी फ़िरौन का दिल सख्त किया ताकि वो खुदावन अपने जलाल को, अपनी कुदरत को और खुदा के कामों को, जो वो कुल इख्तियार कुल है जो उसके हाथ में है, जो इसका उसको इख्तियार है ना सिर्फ आसमान पर बल्कि ज़मीन पर भी, वो उसको दिखा सकें और ताकि वो बता सकें कि खुदावन जिसके साथ होता है वो कभी भी शर्मिंदा नहीं होता, वो कभी भी हारता नहीं, और एट दी एंड फ़तेह खुदा के लोगों की होती है। सो खुदावन यहाँ पर हम ये भी देखते हैं, जब हम पहला करंथियों उसके पहले बाब की 27वीं आयत को देखते हैं, 26वीं आयत से पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा बात आपको वाज़िया हो जाएगी। लेकिन 27वीं आयत में लिखा है कि खुदावन बेवकूफ़ों को चुनते हैं ताकि हकीमों को शर्मिंदा करें, और कमज़ोरों को चुनते हैं ताकि ज़ोरावर शर्मिंदा हों। और यहाँ पे हम देखते हैं कि कलाम की ये दोनों बातें पूरी हो रही हैं एज इट इज़, क्योंकि खुदावन ने मूसा को चुना जो कि कुन जुबान था, बेशक वो कमज़ोर भी होगा, वो खुद को इस काबिल नहीं समझता था कि वो बनी इसराइलियों की क़यादत कर सके, लीडर बन सके, लेकिन खुदावन ने उसको चुना। क्योंकि अगर इंसानों की नज़र से देखा जाए तो शायद हम भी ये मानते कि नहीं ये कैसे हो सकता है, ये तो ठीक से बोल भी नहीं सकता, ये होगा हमारा लीडर, लेकिन खुदा की नज़र उस पर थी, खुदावन ने उसको चुना, ये खुदावन का प्लान था। और अगर हम इंसानी नज़र से देखें तो वहाँ बनी इसराइल में और भी बहुत से काबिल लोग होंगे, एजुकेटेड होंगे, ज़्यादा ताकतवर होंगे जिस्मानत के लिहाज से, या बहुत सी खसूसियात हो सकती हैं, शक्ल सूरत भी हो सकती है, लेकिन खुदावन ने जब नज़र की तो खुदावन ने एक तोतले इंसान को चुना बनी इसराइल की क़यादत के लिए, क्योंकि खुदावन लिखा है कि खुदावन कमज़ोरों को चुनते हैं ताकि ज़ोरावरों को शर्मिंदा करें। सो खुदावन ने एक कमज़ोर को चुना ताकि वो ज़ोरावर के सामने खड़े होकर खुदावन के जलाल को ज़ाहिर कर सके कि बेशक खुदावन ही फाइनल अथॉरिटी है, एंडलेस पावर है। और आगे हम देखते हैं कि बहुत से मोजज़ात किए गए, लेकिन उन मोजज़ात को जब फ़िरौन ने अपने ही हाकिमों और दनाओं को बुलाकर उनसे भी वो ही सब कुछ जादू के ज़रिए से करवाया, और वो हुआ भी, लेकिन फ़ाइनल अथॉरिटी फिर भी खुदावन की ही रही, क्योंकि उनका मोजज़ा होने के साथ ही वहाँ पर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता था। वो किसी न किसी तरह से उनका मोजज़ा होकर भी मौकूफ़ हो जाता था। सो इसी तरह से हम ये भी देखते हैं, जब हम पढ़ते हैं पहला करंथियों की 6 बाब की 20वीं आयत को जब हम देखते हैं तो वहाँ पर ये भी लिखा है कि पास जो अब तुम कीमत से खरीदे गए हो तो अपने बदनों से खुदावन का जलाल ज़ाहिर करो। सो देखें कि वहाँ पर भले ही हमारे पास न्यू टेस्टामेंट नहीं था, खुदावन यीशु मसीह नहीं आए थे, लेकिन अब जो हम आज के दौर में मौजूद हैं, आज दौर में मौजूद होते हुए जब हम फजल के दौर में हैं, हम यीशु मसीहा के लहू से धुल चुके हैं, खरीदे जा चुके हैं, निजात पा चुके हैं, तो हमारे लिए कितना अहम है कि हम अपने बदनों से खुदावन का जलाल ज़ाहिर करें, क्योंकि वहाँ पर बनी इसराइली तो कीमत से खून से ख़रीदे नहीं गए थे, लेकिन तो भी खुदावन का हाथ उन पर था। और आज जो हम खून से ख़रीदे गए हैं, हमारे लिए कितना लाजिम व मौसूम है कि हम खुदावन के हाथ के नीचे रहें और हमेशा अपने बदनों से, अपनी ज़िंदगी से उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हुए ये ज़ाहिर करें कि बेशक हम यहोवा पाक के, यहोवा ज़िंदा यहोवा के मानने वाले खुदावन हैं। रोहे खान हमें कुछ कहना चाह रही हैं, मेरी सिस्टर रुबीना सुहेल के लिए दुआ करें, वो ठीक नहीं है। ज़रूर अभी हम आपके लिए जब प्रेयर करेंगे तो आपकी सिस्टर के लिए भी ज़रूर प्रेयर करेंगे। और यहाँ पर जल्दी से मैं आपके सामने उन रेफरेंसेस को रखना चाहती हूँ। सारे तो हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन हम सिर्फ वो 4 रेफरेंस पढ़ लेते हैं जिसमें खुदावन ने फ़िरौन का दिल सख्त किया। बाकी जितने रह जाएंगे वो बहुत हमें वाज़ेह हो जाए, क्लियर हो जाएगा कि वो 6 दफ़ा यानी कि 6 टाइम्स फ़िरौन ने खुद सख्त किया था। तो हमारे लिए आसानी है कि हम वो 4 रेफरेंसेस पढ़ लें जिसमें खुदावन ने फ़िरौन का दिल सख्त किया था। सो जल्दी से हम रेफरेंस पढ़ने के बाद आपके लिए प्रेयर करते हैं और आज के इस कलाम के हवाले से हासिल कलाम की तरफ भी जाते हैं। और सबसे पहला जो रेफरेंस है कि खुदावन ने फ़िरौन का दिल सख्त किया, उसमें है जी खरूज की किताब, उसका 7वां बाब और 7वें बाब की जब 13वीं आयत को हम देखेंगे तो यहाँ पर लिखा है, और फ़िरौन का दिल लेट मी चेक
یہ فرعون نے خود دل سخت کیا تھا، اور آپ ضرور اس بارے میں اپنی ٹیم سے ریکویسٹ کروں گی کہ ان تمام تر ریفرنسز کو ڈسکرپشن میں ڈال دیں تاکہ آپ اپنی بائبل پہ مارک کر سکیں اور بچوں کو بھی سکھا سکیں، بتا سکیں، اور یہ ہمیشہ آپ کے سامنے رہ سکے یہ بات۔ اور خداوند نے جب پہلی بار فرعون کا دل سخت کیا تھا وہ تھا جی نامے باب کی 12ویں آیت آپ کے سامنے رکھنے جا رہی ہوں۔ اور خداوند نے فرعون کے دل کو سخت کر دیا، اور اس نے جیسا خداوند نے موسیٰ سے کہہ دیا تھا ان کی نہ سنی۔ یہ ایک دفعہ ہو گیا۔ دوسری بار 10ویں باب کی 20ویں آیت ہم دیکھتے ہیں، اور لکھا ہے پر خداوند نے فرعون کے دل کو سخت کر دیا اور اس نے بنی اسرائیل کو جانے نہ دیا۔ یہ دوسری دفعہ ہو گئی جی۔ تیسری دفعہ یہاں 10ویں باب کی ہی 27ویں آیت میں درج ہے، لیکن خداوند نے فرعون کے دل کو سخت کر دیا اور اس نے ان کو جانے ہی نہ دیا۔ اور چوتھی دفعہ جو ہمارے سامنے ریفرنس موجود ہے وہ ہے 11ویں باب کی 10ویں آیت، اور یہ میرے پاس بائبل میں مارک ہے، اور ضرور ہے کہ آپ بھی اپنی پرسنل بائبل میں اس کو مارک کریں اور اس لائن کو ہائی لائٹر سے ہائی لائٹ کر کے 1 2 3 4 لکھ دیں تاکہ بچوں کے لیے بھی جب وہ دیکھیں اور آپ کے لیے بھی آسان ہو جائے اس کو دیکھنا اور بتانا اور سمجھانا۔ 10ویں آیت ہم رکھنے جا رہے ہیں آپ کے سامنے 11ویں باب کی۔ اور موسیٰ اور ہارون نے یہ کرامات فرعون کو دکھائیں، اور خداوند نے فرعون کے دل کو سخت کر دیا اور اس نے اپنے ملک سے بنی اسرائیل کو جانے نہ دیا۔ یہ تھا جی چوتھی دفعہ، اور اس سے پیچھے جتنی بھی 6 بار تھیں وہ فرعون نے خود اپنے دل کو سخت کر دیا، اور ایک بار تو واضح طور پہ لکھا ہے کہ فرعون کا دل تعصب سے بھر گیا اور اس نے بنی اسرائیل کو جانے نہ دیا، یعنی کہ وہ حسد میں آ گیا، وہ ان سے اور زیادہ کڑنے لگا۔ اور پھر ہم اسی کتاب میں دیکھتے ہیں کہ جب موسیٰ نے خداوند سے شکایت کی تھی کہ جب سے میں فرعون کے پاس گیا ہوں آپ نے مجھے بھیجا ہے کہ بنی اسرائیلیوں کو میں چھڑاؤں گا، رہائی بخشوں گا، تو ایسا تو کچھ نہیں ہوا، الٹا ان پر اور سختی آ گئی ہے۔ ہمیں جوائن کر چکے ہیں کون جی سفران، ہمیں جوائن کر آمین کہا انہوں نے، تھینک یو سو ویری مچ۔ اور یہ جو شکایت والی بات ہے یہ ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں، اور یہ ہے 5ویں باب کی 22ویں آیت آپ کے سامنے جلدی سے پڑھ دیتی ہوں۔ تب موسیٰ خداوند کے پاس لوٹ کر گیا اور کہا، اے خداوند تو نے ان لوگوں کو کیوں دکھ میں ڈالا اور مجھے کیوں بھیجا؟ کیونکہ جب سے میں فرعون کے پاس تیرے نام سے باتیں کرنے گیا اس نے ان لوگوں سے برائی ہی برائی کی، اور تو نے اپنے لوگوں کو ذرا بھی رہائی نہ بخشی۔ یہ بزرگ موسیٰ کی شکایت تھی، یہ ان کی گلہ تھا خداوند سے کہ جب سے آپ نے مجھے بھیجا ہے میں اس نے جانے تو نہیں دیا، الٹا ان سے اور زیادہ سختی سے برائی کرنے لگا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے ایسا کہ وہ اور زیادہ مشکل میں پڑ گئے ہیں، اور کیا آپ ان کی تکلیف کو نہیں دیکھ رہے؟ آپ نے تو ذرا بھی ان کو رہائی بخشی، یعنی کہ بزرگ موسیٰ کو ایسا کچھ نظر نہیں آیا کہ جس سے ان کو لگے کہ واقعی ان کی رہائی ممکن ہے، اور وہ اس طرح سے۔ لیکن اگلے ہی یہاں پر 5ویں باب کا اختتام ہو جاتا ہے، اور 6ویں باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ اب تو دیکھے گا کہ میں فرعون کے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ تب وہ زوراور ہاتھ کے سبب سے ان کو جانے دے گا، اور زوراور ہاتھ ہی کے سبب سے وہ ان کو اپنے ملک سے نکال دے گا۔ یعنی کہ پہلے تو فرعون نے خداوند کو بہت ستایا، بہت تنگ کیا، لیکن خداوند نے بھی الٹیمیٹ فیصلہ کیا کہ نہیں، بزرگ موسیٰ کو بھی یقین دلا دے کہ اب تو دیکھے گا کہ میں کرتا کیا ہوں، کیونکہ فرعون تب زوراور ہاتھ سے ان بنی اسرائیلوں کو جانے دے گا، اور ساتھ ہی یہ بھی لکھا کہ وہ ان کو اپنے ملک سے نکال دیں گے، یعنی کہ میں ایسا کچھ کروں گا کہ وہ خود ان سے کہے گا جاؤ جاؤ یہاں سے چلے جاؤ، یعنی کہ وہ خود اپنے ملک سے ان کو نکال دے گا۔ دیکھیں کہ خداوند کس طرح سے اپنے لوگوں کے لیے لڑتے ہیں، اپنے لوگوں کی جنگ لڑتے ہیں، کس طرح سے لوگوں کے لیے اپنے لوگوں کے لیے فکر کرتے ہیں اور ان کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں۔ اور یہاں پر اس پورے واقعے میں، اس پوری بات میں جو ہم نے آج دیکھی، اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خداوند نے اپنی قدرت، اپنی طاقت سے اسے دکھایا کہ زمین پر انسان کا اختیار محدود ہے۔ بے شک وہ حاکم تھا، وہ بادشاہ تھا، وہ اس کے پاس سلطنت تھی، وہ پورے ملک کا اختیار اس کے پاس تھا، تو بھی کہ پورے ملک کے اختیار ہونے سے یہ مطلب یہ نہیں کہ آپ لامحدود ہو گئے ہیں، بلکہ انسان کا اختیار ہمیشہ محدود رہا ہے، اور
جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انسان کے خدا نے یہ بتا دیا، یہ سمجھا دیا کہ انسان کا اختیار محدود ہے اور وہ اپنی ایک حد سے زیادہ نہیں کر سکتا، تو وہ خداوند نے اپنے لوگوں کو وہ اختیار بخشتا ہے، وہ ان کو عزت دیتا ہے، ان کو حشم دیتا ہے، اختیار بھی بخشتا ہے، لیکن اس لیے انسان پر لازم ہے کہ وہ جس بھی مقام پر پہنچے، وہ خواہ کتنا بھی اختیار کیوں نہ حاصل کر لے، کتنا پاورفل کیوں نہ ہو جائے، اس کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ وہ انسان ہے، کیونکہ زبور کی کتاب میں بھی لکھا ہے کہ انسان خود کو بشر ہی جانے کہ میں بشر ہوں، مجھے خدا نے بنایا ہے، اور جب میں اپنے بنانے والے سے آگے کبھی بھی نہیں جا سکتا۔ اور جب یہ بات فرعون کو سمجھائی گئی تو آج ہمارے لیے بھی یہی ہے کہ ہمیں بھی اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ انسان صرف انسان ہے، یعنی کہ محدود ہے، اس کے اختیارات ایک لمٹ میں ہیں، وہ ان لمیٹڈ نہیں ہے، اینڈ لیس نہیں ہے، اس لیے خدا کا انسان سے کوئی مقابلہ ہو ہی نہیں سکتا۔ خدا لامحدود ہے اور انسان محدود ہے۔ آج کے اس سارے کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ کو برکت دے، اور اس کلام کا حاصل کلام بھی آج کا یہی ہے کہ ہمیشہ ہمیں اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ خدا لامحدود ہے اور ہم جو انسان ہیں وہ محدود ہیں، اور ہماری ایک حد ہے اور اس حد سے پار جا کر ہم کچھ بھی کر نہیں سکتے، اور خدا کے ساتھ تو مقابلہ کرنے کا ہم کبھی سوچیں بھی نہیں۔ اور پھر امثال آخری ریفرنس آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں۔ امثال کی کتاب جب ہم دیکھتے ہیں اس کا 11واں باب 31ویں آیت میں لکھا ہے، دیکھ صادق کو زمین پر بدلہ دیا جائے گا تو کتنا زیادہ شریر کو اور گناہ گار کو۔ یعنی کہ اگر خداوند کی طرف سے صادق کا اجر یقینی ہے تو پھر اس بات کا بھی آپ یقین رکھیں کہ اگر صادق کا اجر یقینی ہے، اس کو بدلہ مل سکتا ہے، تو گناہ گار اور شریر کو کتنا بدلہ خداوند کیوں نہ دیں گے۔ سو اس بات کو ہمیشہ یاد رکھا کریں اور کوشش کیا کریں کہ آپ جتنا زیادہ ہو سکے گناہ سے بچ سکیں اور اپنے آپ کو محفوظ کر سکیں اس ساری سرشت سے، اور خداوند میں محفوظ رہ سکیں۔ بے شک خداوند ہم سے نہ چاہتے ہوئے بہت سے گناہ ہو جاتے ہیں، تو بھی ان کا اقرار کرنا، ان کو ترک کرنا ہی ہمارے لیے خداوند کی طرف سے معافی اور بلیسنگز کو لے کر آتا ہے۔ سو خداوند آپ کو برکت دیں اور اپنے میں بڑھنے کا بھاری فضل بخشیں۔ آج کے ساتھیوں کے نام کر لیتے ہیں شامل جنہوں نے ہمیں یوٹیوب، انسٹاگرام اور فیس بک پر آنسر دیا۔ یوٹیوب پر ہمیں آنسر دینے والوں میں شامل ہیں صوبیہ جمال ایبٹ آباد سے، پاپا گل نے ہمیں آنسر کیا، ابرش اینجل نے آنسر کیا، اور آنسر کیا ثانیہ رحمت نے۔ انسٹاگرام پر ہمیں آنسر دیا آئمہ کوری نے اور ثانیہ راہی نے، اور فیس بک پر آنسر دینے والوں میں شامل ہیں اویناش پرکاش مرتان سے، ناز گل پشاور سے، راہیلہ حلیم نے ہمیں آنسر کیا، بے حد شکر گزار ہیں روحی خان نے ہمیں آنسر کیا، ایبٹ آباد سے ایمن اینجل نے ہمیں آنسر کیا اسلام آباد سے، اور ثانیہ راہی نے آنسر کیا پشاور سے۔ سو یہ تو تھے آج کے تمام تر ساتھیوں کے نام جنہوں نے ہمیں آنسر کیا، بے حد شکر گزار ہیں۔ اسی طرح سے آپ کے پیار، آپ کی کیئر کا ہمیں انتظار رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا، اور آپ کو جب سوال دیا جائے تو رسپانس ضرور کیجیے گا، کیونکہ ہم ہمیشہ کرتے ہیں انتظار۔ سو انتظار کی گھڑیاں بہت خراب ہوتی ہیں، آپ ہمارے انتظار کو نہیں بڑھایا کریں اور جلدی سے آنسر کر دیا کریں، اور خداوند آپ سب کو برکت دے۔ لیکن آپ ابھی بھی آپ جب جس بھی مقام تک پہنچے اپنی زندگی میں، تو اس بات کو ضرور یاد رکھیں کہ جو آپ کو عزت، دولت، حشمت بخشتا ہے وہ اس کو لینا بھی جانتا ہے۔ سو آپ جس بھی مقام پر پہنچیں، خداوند کے خوف کو اپنے دل میں ضرور رکھیں، کیونکہ خداوند کا خوف حکمت کا شروع ہے۔ جب آپ خداوند سے ڈرتے ہیں اور خداوند کی حکمت آپ کے ساتھ رہتی ہے، اور جب خداوند کی حکمت آپ کے ساتھ ہوتی ہے تو پھر آپ سے گناہ کم ہوتے ہیں، اور آپ اس زندگی میں رہتے ہیں جو خداوند آپ کو خداوند کے نزدیک رکھے، اور خداوند کی برکات کو اپنی زندگی میں نازل کرتے رہیں، اور آپ ہمیشہ کامیابی سرفرازی سے ہمکنار ہوتے رہیں۔ ضرور وقت ہے کہ ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور آنکھوں کو بند کریں تاکہ ہم اپنی مناجات خداوند کے حضور رکھ سکیں، اور خداوند ہمیں اپنے میں رہنے کا بھاری فضل بخشیں۔ سو آنکھوں کو بند کریں اور سروں کو جھکائیں۔ قدوس مہربان رب الافواج بحر کے خالق اور مالک، ہم آپ کی شکر گزاری کرتے پیارے باپ اسمانیشی اس بات کے لیے کہ آج آپ نے ہمیں سمجھا دیا پیارے باپ اسمانیشی کہ آپ لامحدود ہیں اور ہم محدود ہیں پیارے باپ اسمانیشی۔ ہم کبھی بھی اپنے اختیارات سے تجاوز کر کے اپنی زندگی میں برکات کو نہیں رکھ سکتے پیارے باپ اسمانیشی۔ بے شک ہمیں اپنی زندگی میں پراسپر ہونے کے لیے آپ کے ساتھ جڑنا ہے، اور آپ کے ساتھ جڑ ہم ایسے ہی رہ سکتے ہیں جیسے ہم اپنی پست حالی
पर नजर करें प्यारे बाप आसमां जी, और आप खुद को खाली कर दें और आपके ताबे हो जाएं, और हमेशा उन कामों को तरजीह दें जो आपकी मर्जी के मौफिक हों, जो आपके हुजूर खुशगवार गुजरें और आप ही के नाम को इज्जत और जलाल देने का बाइस बनते रहें। आपका शुक्र करते प्यारे बाप आसमां जी आज के दिन की मदद और हिफाजत के लिए, गुज़िश्ता वक्त की मदद और हिफाजत के लिए कि आपने हमारी जिंदगियों पर से डेथ ऑफ स्पिरिट को कैंसिल किया, एक्सीडेंटल स्पिरिट्स को हमारी जिंदगी पर से कैंसिल कर दिया और इब्लीस के चलते तीरों को ज़ाइल किया प्यारे बाप आसमां जी, ताकि उसके मंसूबे हमारी जिंदगी में काम ना करने पाए और हम जिंदों की ज़मीन पर रहते हुए हमेशा आपकी कुदरत, आपके जलाल को अपनी ज़िंदगी में देखते रहें। आपका शुक्र करते प्यारे बाप आसमां जी तमाम तर देखने सुनने वालों के लिए जो हमारे साथ रहते प्यारे बाप आसमां जी, जो खुदा उन के कलाम को सीखने के लिए, उसके मुताले के लिए प्यारे बाप आसमां जी सबरीना कमल ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से जुड़े हैं प्यारे बाप आसमां जी, इन सब के लिए आपकी कसरत की बरकत चाहती प्यारे बाप आसमां जी। आप अपना कलाम नाजिल फरमाकर शिफा बख्शते हैं प्यारे बाप आसमां जी, तो आज का कलाम आप इन जिंदगियों के लिए प्यारे बाप आसमां जी शिफा का, बहाली का बायस हो प्यारे बाप आसमां जी, इनकी जिंदगियों में खुशहाली आए प्यारे बाप आसमां जी, हर तरह की बंधन मसीह यीशु के नाम से खुल जाए और जुए टूटे प्यारे बाप आसमां जी, ताकि जिंदगियां आज़ाद हों प्यारे बाप आसमां जी। वो आपके काम करने की नेचर को समझे प्यारे बाप आसमां जी, ताकि आपकी नेचर को जब हम समझ जाएं तो प्यारे बाप आसमां जी अपनी ज़िंदगी में भी ठीक खुदा जी आपके खादमीन की तरह प्रॉस्पर हो सकें, जैसा कि खुदा जी पुराने अहदनामा में हम देखते हैं, नए अहदनामा में देखते हैं कि किस तरह से आप अपने खादमों को बरकत बख्श कर प्यारे बाप आसमां जी उनकी ज़िंदगी से हमें नमूना पेश किया प्यारे बाप आसमां जी। आपका शुक्र करते हैं तमाम तर सब्सक्राइबर्स के लिए, फॉलोअर्स के लिए, मेंबर्स के लिए प्यारे बाप आसमां जी, इन पर आपकी कसरत की बरकत को चाहते प्यारे बाप आसमां जी, और मिन्नत करते हैं इनकी ज़िंदगी से अंधेरे मसीह यीशु के नाम से चले जाएं, मायूसियाँ मसीह यीशु के नाम से चली जाएं, और ये ज़मीन की इंतहा तक आपके सच्चे गवाह ठहरे प्यारे बाप आसमां जी। मिन्नत करते खुदा जी रोही खान ने जो अपनी बहन के लिए रिक्वेस्ट दी है प्यारे बाप आसमां जी कि उनकी सिस्टर रुबीना ठीक नहीं है प्यारे बाप आसमां जी, तो आज मिन्नत करते हर तरह से मसीह यीशु के नाम से उनको वो सर से लेकर पाँव के तलवे तक छू लीजिए प्यारे बाप आसमां जी, हर तरह की बदनी कमजोरी मसीह यीशु के नाम से जाती रहे प्यारे बाप आसमां जी, उनके घर में आपकी बरकत आए प्यारे बाप आसमां जी, वो आपके बड़े नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए उठा खड़ी की जाए और जमातों में जाकर आपके नाम को मुबारक कहें प्यारे बाप आसमां जी। मसीह यीशु के नाम से आज अपनी बेटी को एक बड़ी गवाही के लिए उठा खड़ा करें प्यारे बाप आसमां जी, ताकि वो यूं ही मदद सराई करती हुई प्यारे बाप आसमां जी आपके फाटकों में दाखिल हो प्यारे बाप आसमां जी। आपका शुक्र करते प्यारे बाप आसमां जी इस बात के लिए कि जो कुछ हमने आपसे मांगा आपने हमें बख्श दिया प्यारे बाप आसमां जी, आपके देने पर आपकी शुक्रगुजारी करते और प्रेयर बॉक्स में मौजूद सभी दुआओं इल्तिजाओं के लिए भी आपकी शुक्रगुजारी करते प्यारे बाप आसमां जी कि आपने अपने लोगों को इस काबिल किया कि वो आपकी शुक्रगुजारी गुजार सकें प्यारे बाप आसमां जी, उनके दिल आपने शुक्रगुजारी से भरे प्यारे बाप आसमां जी, और उन दुआओं इल्तिजाओं को भी सुन लीजिए ताकि वो भी आपके हुजूर शुक्रगुजारी के तौर पर प्यारे बाप आसमां जी अपनी कुर्बानियाँ गुजार सकें और उनके दिल हमेशा आपकी शुक्रगुजारी, आपकी शादमानी से भर दिए जाएं। मसीह यीशु के नाम से हम ये इल्तिजा मांग लेते और पा लेते हैं, आमीन। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स एंड फैमिली आपके हमारे साथ रहने के लिए। कल आपकी छुट्टी है, खूब से एंजॉय कीजिएगा और कल के दिन के हवाले से आप जो भी करें तो अगर मुमकिन हो तो मंडे को ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपने क्या कुछ किया, कहाँ पर आप गए, क्या मज़े के खाने आपने बनाए और आप किसी के गेस्ट बने या कोई आपके घर में आया। सो ये मैं चाहूँगी कि आप मंडे को मुझसे शेयर कीजिएगा। सो मंडे को मिलते हैं, आपको नया सवाल दिया जाएगा, नया सवाल आपने तसल्ली से सुनकर पढ़कर और जवाब देना है, रेफरेंस आपको दिया जाएगा, क्योंकि मंडे से हम ठीक उन 10 आफात के बारे में बात करेंगे जो मिस्रियों पर नाजिल हुई थी और किस तरह से उनको मिस्री गुलामी से बनी इसराइलियों को रिहाई मिली थी। सो मिस नहीं कीजिएगा, हम बगौर गहरा मुताला करेंगे। सो ज़रूर है कि आप हमारे साथ जुड़े रहें। सो मिलते हैं मंडे को सुबह में क्वेश्चन के साथ और शाम में लाइव सेशन में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। जय मसीह की।